अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नाजिम खान मुल्तान शरीफ से। आप देख रहे हैं मेरा चैनल वर्ल्ड 41। आज मैं जिस हस्ती की बारगाह में हाजिर हूं, बहुत बड़ा मर्तबा, बहुत बड़ा नाम, बहुत कदावर शख्सियत, ये एक वलिया हैं। जैसे मैं आपसे पहले भी अर्ज़ कर चुका हूं कि मैं ऐसे दरबारों पे मुल्तान शरीफ के जाऊंगा, इसके साथ पूरी दुनिया के, जिनके मर्तबे बहुत बड़े हैं लेकिन लोगों को ज़्यादा आगाही नहीं है। तो अब मैं जिनकी शख्सियत की बारगाह में खड़ा हूँ, ये हज़रत सैयदना शाहरुख़ आलम सरकार की वालदा हैं, शेखुल इस्लाम बहाउद्दीन ज़िक्रिया की ये बहू हैं, और सदरुद्दीन आरिफ रहमतुल्लाह ताला अलैह की जोजा हैं। बहुत नेक पाक ये शख्सियत हैं, तहज्जुद गुजार, दीन की बड़ी खिदमत करने वाली। जब आप मुल्तान तशरीफ़ लाएं तो कई औरतें जो दीन से भटक चुकी थीं वो राह रास्त पर आईं, तहज्जुद गुजार हुईं, 5 वक्त नमाज की पाबंद हुईं। तो इनकी वजह से औरतों में अल्लाह पाक ने बड़ा दीन का काम इनसे लिया है। तो मज़ीद भी मैं इनकी शख्सियत के बारे में आपको अर्ज़ करता हूँ। आप ये जो मज़ार है इसका मंज़र भी देखते रहें, बड़ा खूबसूरत ये मज़ार है। तकरीबन नाजरीन, ये मज़ार जो है तकरीबन 900 साल पुराना है, और इसके बारे में भी एक बैकग्राउंड स्टोरी है पूरी, जो इस मज़ार की क्या अहमियत है और इस मज़ार को किससे निस्बत है। तो ये मैं वीडियो के एंड पे आपको अर्ज़ करूँगा। बीबी रास्ती रदी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत सदरुद्दीन आरिफ रहमतुल्लाह ताला अलैह की शादी का बड़ा ज़बरदस्त वाक़या है। वो वाक़या कुछ इस तरह से है कि हज़रत सैयदना बीबी रास्ती और सदरुद्दीन आरिफ खाना काबा का तवाफ़ कर रहे थे। उस वक्त एक दूसरे को नहीं जानते थे। तो हज़रत बीबी रास्ती रदी अल्लाह ताला अन्हा ने देखा कि हज़रत सैयदना सदरुद्दीन आरिफ रहमतुल्लाह ताला अलैह की पुश्त से नूरानियत झलक रही है, मतलब नूर नज़र आ रहा है। तो आप हज़रत सैयदना सदरुद्दीन आरिफ रहमतुल्लाह ताला अलैह की शख्सियत से बड़ी मुतासिर हुई। जैसे हज़रत सैयदना सदरुद्दीन आरिफ रहमतुल्लाह ताला अलैह, जो हज़रत शेखुल इस्लाम बहाउद्दीन ज़िक्रिया के बड़े फ़र्जंद हैं, सबसे बड़े बेटे हैं, तो जैसे हज़रत सैयदना सदरुद्दीन आरिफ तवाफ़ से फ्री हुए तो हज़रत सैयदना बीबी रास्ती रदी अल्लाह ताला ने हज़रत सदरुद्दीन आरिफ से अर्ज़ की कि आप कौन हैं और कहाँ से तशरीफ़ लाए हैं। तो हज़रत सदरुद्दीन आरिफ ने फरमाया कि मेरा नाम सदरुद्दीन है और मैं मुल्तान से तशरीफ़ लाया हूँ। तो हज़रत बीबी रास्ती ने फरमाया कि क्या आप शेखुल इस्लाम बहाउद्दीन ज़िक्रिया को जानते हैं जो मुल्तान से हैं। तो आपने मुस्कुरा के फरमाया कि वो मेरे वालिद गिरामी हैं। तो हज़रत बीबी रास्ती रदी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत सैयदना खतीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा की जो सीरत थी, जो उनकी सुन्नत थी, हज़रत सैयदना खतीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का जो पैगाम अर्ज़ किया, तो इन्होंने भी वही अर्ज़ हज़रत सैयदना सदरुद्दीन आरिफ को की कि मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ। तो हज़रत सदरुद्दीन आरिफ रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया कि मेरी शादी का जो हक़ है, जो मैंने अपना हक़ दिया हुआ, वो मैंने अपने वालिद गिरामी को दिया हुआ है। तो वो जहाँ फरमाएंगे मेरी शादी हो जाएगी। तो हज़रत सैयदना बीबी रास्ती रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वहाँ से तशरीफ़ अपने शहर में ले गई, फ़रगाना में। उन्होंने जाके सारा वाक़या अपने वालिद गिरामी हज़रत जमालुद्दीन, जो उस वक्त के बादशाह थे, बड़े नेक पाक बादशाह थे और वो भी अहलुल्लाह में शामिल थे, उनसे ये सारी रुदात उनको बयान की। तो उन्होंने मुल्तान की तरफ कस्त किया शेखुल इस्लाम की बारगाह में जाने के लिए कि अपनी बेटी का रिश्ता वो उनके बेटे से करा सकें। तो जैसे, और इनकी नीयत चेक करें आपने, ये जो रास्ते में उन्होंने एक अमल किया है वो बड़ा ज़बरदस्त है, मुझे बड़ा मुतासिर किया उस अमल ने। मैं रात को इनके बारे में पढ़ रहा था और बड़ा हैरान हुआ कि जब आपका काफ़िला स्टार्ट हुआ, बड़े जहो जलाल के साथ, आप बादशाह वक्त हैं, तो रास्ते में जिस जगह भी आप पड़ाव करते, जब आप मुल्तान की तरफ तशरीफ़ ला रहे थे, जिस जगह पे अभी आपने पड़ाव किया, तो वहाँ एक कुआं खुदवाया है कि उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे पानी पी सके। जितने भी पड़ाव उन्होंने रास्ते में, वल्लाहु आलम कितने किए होंगे, तो किताब में मैंने ये पढ़ा है कि आपने जितने भी पड़ाव किए हैं, सब पे जिस जगह भी पड़ाव किया वहाँ पर एक कुआँ खुदवाया है। तो शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह ताला अलैह को आपकी आमद की खबर हुई, आपने मुल्तान का जो इंट्रेंस है वहाँ जाके आपको वेलकम किया। दोनों शख्सियात बड़ी इकट्ठी हुई, बड़ा जोश और जज्बे के साथ आपने इनका इस्तकबाल किया। तो रात के खाने में इशा के बाद जब इकट्ठे हुए तो हज़रत जमालुद्दीन ने अर्ज़ की कि हुजूर, मैं अपनी बेटी को आपके घर की कनीज़ बनाना चाहता हूँ, तो अगर आप मुनासिब समझें तो किसी बेटे के साथ मेरी बेटी की शादी कर दें। तो हज़रत सदरुद्दीन आरिफ रहमतुल्लाह ताला अलैह को आपने फरमाया, क्या तुम इसकी बेटी से शादी करना चाहते हो? तो उन्होंने रज़ामंदी ज़ाहिर की। उसके बाद इनका जो निकाह है
وہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا زبردست نکاح ہے، اور اس سے ہمیں ایک اور سبق بھی ملتا ہے، جو بہنیں میری اس ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں، کہ ہمیشہ نکاح ان کے ساتھ کرنا چاہیے کہ جو دیندار ہوں۔ تو ان کا جو نکاح ہے، شیخ الاسلام حضور سیدنا بہاؤالدین ذکری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے علیہ نے بنفس نفیس خود پڑھایا۔ اس کے بعد سبحان اللہ ایک مدنی منع کی آمد ہوئی، اور وہ مدنی منع جب آنے سے پہلے کئی کرامات ظاہر ہونا شروع ہو گئیں، جس میں سے میں ایک کرامت عرض کرتا ہوں کہ حضرت بی بی راسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن حضرت سیدنا شیخ الاسلام کے سامنے سے گزرے، تو آپ باادب کھڑے ہو گئے۔ تو آپ نے پوچھا کہ حضور آپ کیوں کھڑے ہوئے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا جو تمہارے پیٹ کے اندر ہے وہ وقت کا قطب الاقطاب ہے۔ ان کی مراد حضرت سیدنا شاہ رکن عالم سرکار تھی۔ آپ بڑی خوش ہوئی یہ بات سن کے، سبحان اللہ، اور یہ کتنی سخی تھی۔ آپ نے یہ جب خوشی کی بات سنی، اور ولیوں پر یقین کی بات بھی ہے اس میں، تو آپ نے فوری یہ خوشخبری جو شیخ الاسلام نے بتائی، آپ نے جتنا بھی آپ کا مال تھا وہ راہ خدا میں صدقہ کر دیا۔ حضور سیدنا شاہ رکن عالم سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو بیٹے ہیں، سبحان اللہ، صدر الدین عارف اور بی بی راسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 9 رمضان المبارک کو وہ پیدا ہوئے، اور سبحان اللہ کیا بات ہے، جس کی ماں اتنی پکیزہ ہو، اور جس کا باپ اتنا بڑا ولی ہو، اور جس کا دادا شیخ الاسلام ہو، تو وہ بیٹا پیدا ہوتے ہی 9 رمضان کو پیدا ہوا، اور پیدا ہوتے ہی سحری سے افطاری آپ کچھ بھی ماں کا دودھ بھی نہیں پیتے تھے، اور روزے کی حالت میں رہتے تھے۔ اور سبحان اللہ میں قربان ہوں ان کی تربیت پر، انہوں نے خاص حکم فرما رکھا تھا اپنی کنیزوں سے کہ سیدنا شاہ رکن عالم سرکار کے سامنے کوئی دنیاوی بات نہیں کرنی، جب بھی ان کے سامنے جانا ہے صرف ذکر کرنا ہے اللہ اللہ اللہ۔ تو اس تربیت کا جو تربیت ان کی والدہ نے کی، کیا اثر ہوا کہ شاہ رکن عالم سرکار نے جو پہلا لفظ اپنی زبان مبارک سے ادا کیا وہ تھا اللہ، سبحان اللہ۔ یہ وہ ماں ہیں جنہوں نے اس دنیا کو دیا، ان کی تربیت سے شاہ رکن عالم سرکار قطب الاقطاب بنے۔ اور سبحان اللہ، اور یہ بہو کتنی زبردست تھیں کہ شیخ الاسلام کے کئی خدام تھے، لیکن یہ اپنے سسر یعنی شیخ الاسلام کے لیے تہجد کے لیے پانی خود گرم فرماتی تھی، اور آپ کا کھانا اپنے جو ان کے ہسبینڈ تھے حضرت صدر الدین عارف، ان کا کھانا بھی یہ بنفس نفیس خود پکاتی تھیں۔ اور سبحان اللہ ان کی سیرت میں ایک بڑی زبردست بات ملتی ہے کہ میرا یہ دل بڑا خوش ہو رہا ہے یہ بتا کے کہ روزانہ آپ ایک قرآن کا ختم فرماتی تھیں۔ سبحان اللہ، یہ کتنی بڑی ولیہ تھیں۔ اور تقریباً 6 ہجری میں 600 سم تھنگ میں آپ کا وصال ہوا۔ اسی عمارت کے اندر آپ کا مزار پاک ہے، اور اس مزار کو بڑی ایک نسبت بھی حاصل ہے، اور بڑی خصوصیت یہ ہے اس مزار میں کہ یہ جو آپ کے والد محترم تھے حضرت سیدنا جمال الدین جو فرغانہ کے بادشاہ تھے، یہ سارا رقبہ، ناظرین آپ ذرا زیارت کر لیں، یہ تمام ایریا، اس کے بعد بہت بڑا قبرستان ہے، یہ ایریا ملتان میں واقع ہے۔ تو یہ سارا علاقہ آپ نے خرید کر حضرت سیدنا بہاؤالدین ذکری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو نظر کی۔ اور جو بات بڑی اہم ہے، ویسے تو پورا ولاگ ہی اہم تھا، جو اہم بات ہے، اسی عمارت میں حضرت سیدنا بہاؤالدین ذکری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آرام بھی فرماتے تھے، مطلب کہ آپ نے یہاں رہائش بھی کی ہے۔ یہ سارے علاقے کو دیکھ لیں کہ حضرت سیدنا بہاؤالدین ذکری، شاہ رکن عالم، صدر الدین عارف کسی وقت میں یہاں آرام بھی فرماتے ہوں گے، یہاں وہ سکون پذیر بھی ہوتے ہوں گے۔ تو آپ بھی اس نیت سے زیارت فرما لیں کہ بزرگان دین کو اس عمارت کو بلکہ بزرگان دین سے نسبت ہے۔ تو آج کی جو ہماری شخصیت تھی وہ سروردیہ سلسلے کے بہت بڑے بزرگوں کی زوجہ، بہو اور والدہ حضرت بی بی راسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اینڈ پہ اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں، اور ساتھ آپ کو میں اور بھی عرض کر دوں کہ ہمارے بڑوں نے بھی، میری والدہ اور ہمارے بڑے یہ فرماتے ہیں کہ جس کی اولاد نہ ہو رہی ہو یا بیٹا نہ ہو رہا ہو تو ان کی بارگاہ میں حاضری دے، اور نیت کرے کہ جب میرا بیٹا پیدا ہوگا، جب صاحب اولاد ہوں گی، تو میں مچھلی روٹی یہاں آ کر لنگر بانٹوں گی۔ تو اللہ ہی عطا کرنے والا، یہ بزرگان دین وسیلہ ہوتے ہیں۔ اینڈ پہ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے یہ میرا ولاگ دیکھا، اور آپ سے پھر گزارش ہے کہ میرے چینل کو لازمی لائک، سبسکرائب اور شیئر لازمی کریں۔ انشاءاللہ مزید آپ کو ویڈیوز
ملتی رہیں گی۔ دعاؤں کہ اللہ پاک آپ کی تمام مشکلوں پریشانیوں پر رحمت کی نظر فرمائے، اور جن جن کی جو حاجات ہیں اللہ پاک انہیں پورا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔